रहीम जी, आज जो मेरा केस था मरियम नवाज और शहबाज शरीफ की नालायक और चोर हुकूमत ने, उन्होंने मुझ पे पेका के नीचे केस किया है। 4 अक्टूबर को, अगर आपको याद है, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने तमाम एमएनएस को मना किया था कि आपने नहीं आना डी चौक। चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर केपी से आ रहे थे। 26वीं आईनी तरमीम जो जजेस को तोड़ने मरोड़ने वाली तरमीम पास होनी थी, जिसमें हमारे काफ़ी लोग बिके भी, बाहर भी भागे, आजकल हंटिंग भी बहुत कर रहे हैं। तो उस केस में हमें कहा गया कि आप एमएनएज मत आएँ, लेकिन खान साहब की 2 बहनें डॉक्टर उज़मा साहिबा और अलीमा खान को इन दरिंदों ने डी चौक से उठा लिया और उन पे दफ़ा कौन सी लगी थी, 144, जिसमें एक कानूनी रिक्वायरमेंट है कि 5 से ज़्यादा लोग होंगे तो आप वहाँ पे उठा सकते हैं। 2 खवातीन को उठा के ले गए, उनके हाथ में ना मोबाइल था ना बटवा था। क्यों ले गए? क्योंकि इमरान खान की बहनें इमरान खान को सज़ा देनी है, इमरान खान के घर की खवातीन को उनके खिलाफ इस्तेमाल करना है, चाहे उनकी अहलिया हो चाहे उनकी बहनें हों। मैंने उस रात को नहीं, अगली सुबह को मैंने ट्विटर पे एक मैसेज भेजा इंटरनेशनल कम्युनिटी को कि अगर आपको याद है सीएम भी गायब थे, वो जो 12 जिलों वाला सारा चक्कर था और वो केपी कैसे पहुंचे, हम तब केपी असेंबली में बैठे हुए थे जब वो वहाँ पहुंचे थे। तो मैंने एक इंटरनेशनल स्टेटमेंट दी कि एक सूबे का, एक खुद मुख्तार सूबे का सीएम गायब हो जाता है, पता नहीं चलता किधर है। एक न्यूक्लियर नेशन है, आप जरताज गुल का दुपट्टा उतारते हो, उसको थाने ले जाने से पहले उसके जूते उतर जाते हैं। आप अलीमा खान और डॉक्टर उज़मा खान की 2 बेगुनाह बहनों को उठा के ड्रैग कर करके जेलों में डालते हो। ये इस मुल्क में क्या चल रहा है? तो हुआ क्या, मुझ पे केस हुआ है कि जी स्टेट अथॉरिटीज़ और नेशनल सिक्योरिटी के खिलाफ बोल रही है। मुझे बताएं, वही गूंगी मरियम, गूंगा नवाज, गूंगा शहबाज आज तक मोदी का नाम नहीं ले सकते। हिम्मत नहीं है इन बुज़दिलों की कि ना उसका नाम ले। मोदी का क्या बोलते हैं? पाक भारत कशीदगी। सांप सूंघा है नवाज शरीफ को, बड़ा अपने आप को लीडर बोलता है और चुपचाप करके लंदन में पिज्जा खा रहा है और चिप्स खा रहा है और बर्गर खा रहा है। सो ये लोग हम जैसे लोगों को टारगेट करते हैं क्योंकि हमें हिम्मत है। हम अल्लाह के सामने सजदा करते हैं, बाजवा बाइडन या उनके चमचों को नहीं करते। केसेस और भी इस तरह होंगे, लेकिन ये पैका का आप इस्तेमाल देख रहे हैं। जो करते हैं उनके लिए कोई सजा नहीं है। जो लोग हिंदुस्तान और मोदी के हक में ट्वीट करते हैं उनके लिए कोई सजा नहीं है। सजा हमारे लिए है जो पाकिस्तान और इमरान खान और उसकी बेगुनाह बहनों के लिए बात करते हैं। सिंपल इज दैट। केस में जो भी होगा देखी जाएगी, डरता इनसे कोई भी नहीं है। इनको फिरौन, जालूत और नमरूद जैसी वो लगी हुई है, नशा इनको है कि शायद हम भी नऊजुबिल्लाह अल्लाह की तरफ पहुंच जाएंगे। ये अपने नशे में रहने दो, हम अपने सजदे के नशे में हैं। अच्छा, आज शंदाना गुलजार साहबा, ये बताइएगा, इस वक्त बड़ी डेवलपमेंट देखी जा रही है। मोदी और ट्रंप की 35 मिनट कॉल हुई है और 35 मिनट में ट्रंप ने ये वाजे कर दिया है कि मोदी जो है वो पाक भारत कशीदगी से वापस नहीं हट पा रहा, और जो सालसी का किरदार अमेरिका या ट्रंप करने जा रहे थे उसको भी इनकार कर दिया है। तो खतरा तो बढ़ गया है दोबारा इस खिते के लिए। देखिए, चलें इंडिया से, हिंदुस्तान से, मोदी के हिंदुस्तान से स्टार्ट कर लेते हैं। राहुल गांधी ने कहा है एक स्टेटमेंट, वो इंक्वायरी करवाएगा नरेंद्र मोदी पे कि जी किन हालात में, वो कहते हैं ना कि पहलगाम पाकिस्तान ने किया है, हमने, हमारे लोगों ने हिंदुओं को, इंडियंस को मारा है। तो अगर ऐसी बात है हिंदुस्तानियों को मारा है, तो उसने ये पूछा अपने डिफेंस मिनिस्टर से, फॉरेन मिनिस्टर से, कि आपने पाकिस्तान को फोन क्यों किया उनको बताने के लिए कि हम अटैक करने वाले हैं? ये कौन सा बदला लिया है आपने? यानी वो कह रहे कि दाल में कुछ काला है और उसने कह दिया इट लुक्स लाइक अ फिक्स्ड मैच। क्यों? 2 चीजें। पहली वजह ये थी कि मोदी का एक दोस्त है, चोर है, गौतम अडानी, उसने न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में अरबों रुपयों की चोरी की है। तो ये सोचा था कि मोदी के अगर ये पाक भारत कशीदगी जिसे लोग कहते हैं, अगर हम वो कर दें तो जी ये हीरो बन जाना, क्योंकि इनके पास दूसरा क्या नशा था? राफेल के, जो हमने $250 मिलियन का जहाज खरीदा। पाकिस्तान ने इमरान खान के टाइम में $30 मिलियन का जहाज खरीदा, तो हम तो इनसे जीत जाएंगे। इनको क्या? रहीम जी, आज जो मेरा केस था मरियम नवाज और शहबाज शरीफ की नालायक और चोर हुकूमत ने, उन्होंने मुझ पे पेका के नीचे केस किया है। 4 अक्टूबर को, अगर आपको याद है, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने तमाम एमएनएस को मना किया था कि आपने नहीं आना डी चौक। चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर केपी से आ रहे थे। 26 आईनी तरमीम जो जजेस को तोड़ने मरोड़ने वाली तरमीम पास होनी थी, जिसमें हमारे काफ़ी लोग बिके भी, बाहर भी भागे, आजकल हंटिंग भी बहुत कर रहे हैं। तो उस केस में हमें कहा गया कि आप एमएनएज मत आएँ, लेकिन खान साहब की 2 बहनें डॉक्टर उज़मा साहिबा
اور علیمہ خان کو ان درندوں نے ڈی چوک سے اٹھا لیا اور ان پہ دفعہ کون سی لگی تھی 144 جس میں ایک قانونی ریکوائرمنٹ ہے کہ 5 سے زیادہ لوگ ہوں گے تو آپ وہاں پہ اٹھا سکتے ہیں. 2 خواتین کو اٹھا کے لے گئے, ان کے ہاتھ میں نہ موبائل تھا نہ بٹوا تھا. کیوں لے گئے؟ کیونکہ عمران خان کی بہنیں عمران خان کو سزا دینی ہے, عمران خان کے گھر کی خواتین کو ان کے خلاف استعمال کرنا ہے, چاہے ان کی اہلیہ چاہے ان کی بہنیں ہوں. میں نے اس رات کو نہیں اگلی صبح کو میں نے ٹویٹر پہ ایک میسج بھیجا انٹرنیشنل کمیونٹی کو کہ اگر آپ کو یاد ہے سی ایم بھی غائب تھے, وہ جو 12 ضلعوں والا سارا چکر تھا اور وہ کے پی کیسے پہنچے, ہم تب کے پی اسمبلی میں بیٹھے ہوئے تھے جب وہ وہاں پہنچے تھے. تو میں نے ایک انٹرنیشنل اسٹیٹمنٹ دی کہ ایک صوبے کا, ایک خود مختار صوبے کا سی ایم غائب ہو جاتا ہے, پتہ نہیں چلتا کدھر ہے. ایک نیوکلیئر نیشن ہے, آپ زرتاج گل کا دوپٹہ اتارتے ہو اس کو تھانے لے جانے سے پہلے اس کے جوتے اتر جاتے ہیں. آپ علیمہ خان اور ڈاکٹر عظمیٰ خان کی 2 بے گناہ بہنوں کو اٹھا کے ڈریگ کر کے جیلوں میں ڈالتے ہو. یہ اس ملک میں کیا چل رہا ہے؟ تو ہوا کیا, مجھ پہ کیس ہوا ہے کہ یہ اسٹیٹ اتھارٹیز اور نیشنل سیکیورٹی کے خلاف بول رہی ہے. مجھے بتائیں, وہی گونگی مریم, گونگا نواز, گونگا شہباز آج تک مودی کا نام نہیں لے سکتے. ہمت نہیں ہے ان بزدلوں کی کہ نہ اس کا نام لے. مودی کا کیا بولتے ہیں؟ پاک بھارت کشیدگی. سانپ سونگا ہے نواز شریف کو, بڑا اپنے آپ کو لیڈر بولتا ہے اور چپ چاپ کر کے لنڈن میں پیزا کھا رہا ہے اور چپس کھا رہا ہے اور برگر کھا رہا ہے. سو یہ لوگ ہم جیسے لوگوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں کیونکہ ہمیں ہمت ہے. ہم اللہ کے سامنے سجدہ کرتے ہیں, باجوہ بائیڈن یا ان کے چمچوں کو نہیں کرتے. کیسز اور بھی اس طرح ہوں گے لیکن یہ پیکا کا آپ استعمال دیکھ لیں, جو کرتے ہیں ان کے لیے کوئی سزا نہیں ہے. جو لوگ ہندوستان اور مودی کے حق میں ٹویٹ کرتے ہیں ان کے لیے کوئی سزا نہیں ہے. سزا ہمارے لیے ہے جو پاکستان اور عمران خان اور اس کی بے گناہ بہنوں کے لیے بات کرتے ہیں. سمپل از دیٹ. کیس میں جو بھی ہوگا دیکھی جائے گی. ڈرتا ان سے کوئی بھی نہیں ہے. ان کو فرعون, جالوت اور نمرود جیسی وہ لگی ہوئی ہے, نشہ ان کو ہے کہ شاید ہم بھی نعوذ باللہ اللہ کی طرف پہنچ جائیں گے. یہ اپنے نشے میں رہنے دو, ہم اپنے سجدے کے نشے میں ہیں. اچھا, آج شندانہ گلزار صاحبہ یہ بتائیے گا, اس وقت بڑی ڈیولپمنٹ دیکھی جا رہی ہے. مودی اور ٹرمپ کی 35 منٹ کال ہوئی ہے اور 35 منٹ میں ٹرمپ نے یہ واضح کر دیا ہے کہ مودی جو ہے وہ پاک بھارت کشیدگی سے واپس نہیں ہٹ پا رہا, اور جو ثالثی کا کردار امریکہ یا ٹرمپ کرنے جا رہے تھے اس کو بھی انکار کر دیا ہے. تو خطرہ تو بڑھ گیا ہے دوبارہ اس خطے کے لیے. دیکھیے, چلیں انڈیا سے, ہندوستان سے, مودی کے ہندوستان سے سٹارٹ کر لیتے ہیں. راہل گاندھی نے کہا ہے ایک سٹیٹمنٹ, وہ انکوائری کروائے گا نریندر مودی پہ کہ جی کن حالات میں, وہ کہتے ہیں نا کہ پہلگام پاکستان نے کیا ہے, ہمارے لوگوں نے ہندوؤں کو, انڈینز کو مارا ہے. تو اگر ایسی بات ہے ہندوستانیوں کو مارا ہے تو اس نے یہ پوچھا اپنے ڈیفنس منسٹر سے, فورن منسٹر سے, کہ آپ نے پاکستان کو فون کیوں کیا ان کو بتانے کے لیے کہ ہم اٹیک کرنے والے ہیں؟ یہ کون سا بدلہ لیا ہے آپ نے؟ یعنی وہ کہہ رہے کہ دال میں کچھ کالا ہے, اور اس نے کہہ دیا اٹ لکس لائک اے فکسڈ میچ. کیوں؟ 2 چیزیں. پہلی وجہ یہ تھی کہ مودی کا ایک دوست ہے, چور ہے, گوتم اڈانی, اس نے نیو یارک اسٹاک ایکسچینج میں اربوں روپوں کی چوری کی ہے. تو یہ سوچا تھا کہ مودی کے اگر یہ پاک بھارت کشیدگی جسے لوگ کہتے ہیں, اگر ہم وہ کر دیں تو جی یہ ہیرو بن جانا ہے. کیونکہ ان کے پاس دوسرا کیا نشہ تھا, رافائل کے, جو ہم نے $250 ملین کا جہاز خریدا. پاکستان نے عمران خان کے ٹائم میں $30 ملین کا جہاز خریدا, تو ہم تو ان سے جیت جائیں گے. ان کو کیا